बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लंदन से मैं हूँ शिराज खान। प्रोग्राम में खुश आमदीद। मेरे साथ इस्लामाबाद से बहुत सीनियर सहाफ़ी, अमूमन आप इनके वीलॉग रिपोर्टें देखते होंगे, वीलॉग सुनते होंगे। सोहेल खान साहब मौजूद हैं और उन्हें हम अपने प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सोहेल साहब। वालेकुम सलाम शिराज साहब, बहुत शुक्रिया। हमने नाजरीन सोहेल साहब से 3-4 सवाल करने हैं। पहला सवाल यह है कि हुकूमत पाकिस्तान ने यानी शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत ने बाकायदा राब्ता किया है पीटीआई के लोगों से या लीडरों से कि कोई मुज़ाकरात की राह निकाली जाए। इसमें कितनी सदाकत है और ये मुज़ाकरात वाली बात कहाँ तक आगे बढ़ सकती है। नंबर 2, मौलाना फजल रहमान साहब जो पीडीएम के चेयरमैन थे, सरबराह थे, उनसे पहले सदर आसिफ जरदारी साहब ने मुलाकात की और फिर आप शहबाज शरीफ साहब उनकी चौखट पर या उनके दरबार पर गए और उन्होंने वहाँ पर क्या बातें की और अंदर की खबर क्या है। इस्लामाबाद में बैठे सहाफ़ी वैसे बहुत बाखबर होते हैं और मैं उन सहाफ़ियों को हमेशा सैल्यूट पेश करता हूँ जो हक और सच की बात करते हैं और झूठ की इमेजेस किसी वजह से नहीं उसमें डालते। तो सोहेल खान साहब उन लोगों में हैं जो सच हमेशा रिपोर्ट करते हैं और सच बोलते हैं। नंबर 3 ये कि महमूद अचकज़ई साहब का रोल कितना है और अगर मौलाना फजल रहमान साहब से पीटीआई भी मुज़ाकरात कर रही है, हुकूमत के लोग भी मुज़ाकरात के लिए जा रहे हैं, सदर साहब भी जा रहे हैं, तो मौलाना फजल रहमान इतने अहम क्यों हो गए और क्या मौजूदा हुकूमत जो उसके ऊपर एक बहुत बड़ा बर्डन है ये जो फॉर्म 47 है उसका, तो क्या ये हुकूमत लेजिटमेट हो जाएगी अगर मौलाना फजल रहमान साहब इस हुकूमत को सहारा देते हैं या खुद वो मजीद गंदे हो जाएंगे जिस तरह उन्होंने पीडीएम के दौर में हुकूमत गिराई और फिर एक चलती हुकूमत और पीडीएम की हुकूमत का हिस्सा बने और फिर इलेक्शन में भी उनकी जमात का सफाया हो गया। सोहेल साहब, पहला सवाल ये है, मौलाना फजल रहमान और शहबाज शरीफ की मुलाकात, अंदर की खबर क्या है? बहुत शुक्रिया शिराज साहब। ये आज पाकिस्तान के तमाम लीडिंग न्यूज़पेपर में ये जो है लीड स्टोरी है कि शहबाज शरीफ साहब की मुलाकात हुई है और मौलाना फजल रहमान से, और ये तकरीबन दूसरी मुलाकात है। इससे पहले सदर आसिफ अली जरदारी साहब भी उनसे मुलाकात कर चुके हैं। उस मुलाकात में उन्होंने बाकायदा मौलाना साहब को तोहफे में बंदूक भी पेश की है। और ये पहले अगर मैं आपको बताऊं कि उस जो शहबाज शरीफ साहब की जो मुलाकात है उसका आउटकम क्या है, जरा मैं थोड़ा सा आपके नाज़रीन को ये बताना चाहूंगा कि जो सारी जो चीजें हो रही हैं ये सिर्फ और सिर्फ हुकूमत जो मुबैना तौर पर 8 फरवरी के इंतखाबात में जो धांधली से उन्होंने धांधली की है और बाकायदा तौर पर इस हुकूमत पर काबिज हुई है, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो पाकिस्तान के करोड़ों लोगों ने 8 फरवरी के इंतखाबात में जो मैंडेट दिया था बारीक सरीर से कामयाब किया था, लेकिन उन्होंने वही जो आपने कहा कि फॉर्म 47 के जरिए उन तमाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार को उनकी जीत को शिकस्त में तब्दील करके अपने आप को उन्होंने जितवाया। तो ये जो चीज मौलाना साहब से जो इस वक्त जो मुलाकात के जो कोशिशें की जा रही है वो सिर्फ और सिर्फ ये है कि मौलाना साहब की, एक तो आपको पता है कि सियासी बसीरत उसकी बहुत ज्यादा है। जब भी इतना कोई पॉलिटिकल क्राइसिस होता है या जब भी कोई हुकूमत बनने के लिए या कुछ एफर्ट्स होती है तो मौलाना साहब से लोग जो है राब्ता करते हैं सियासतदान। तो ये जो शिराज भाई, अब आपको पता है कि हुकूमत का इस वक्त जो मोटिव है, जो मेन उनका जो मकसद है वो ये है कि किस तरह उन्होंने जो ये मुबैना धांधली की है और किस तरह इक़्तिदार पर काबिज हुए, तो उसको प्रोटेक्ट करने के लिए ये कोशिशें सारी की जा रही है। और इस हवाले से बाकायदा तौर पर लेजिस्लेशन भी की जा रही है और अदलिया को भी इसमें जो है ना टारगेट किया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को खास तौर पर कि जो सुप्रीम कोर्ट ने, आपको पता है कि 12 जुलाई का जो फैसला दिया, तारीखी फैसला दिया 13 रुकनी बेंच ने, जिसमें 8 जजों ने अक्सरियती फैसला दिया सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की अपील पर जो मखसूस नशिस्तों के हवाले से थी, और उस पर
अलग बात है कि अभी तक अमल दरामद भी नहीं हुआ, और उसके बाद हुकूमत ने एक कानून साजी की, और वो तो भी अगर अमल दरामद अभी तक नहीं हुआ है और ना सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट पे हुआ है, तो अब ये जो सारा कुछ अब कानून साजी जो की जा रही है, उसके लिए सपोर्ट हासिल करने के लिए मौलाना फजल रहमान का जो है वो सहारा लिया जा रहा है। अब ये तफसीलात तो मैंने आपको बता दी, शायद पूरी दुनिया को पता भी होगा, लेकिन ये जो मौलाना साहब से जो मुलाकात हुई है, तो शिराज भाई मैं आपको बताऊं कि इस वक्त मौलाना फजल रहमान साहब को जो सूट करता है और जिस बसीरत से उन्होंने शहबाज शरीफ को जवाब दिया है, टोटली इनकार कर दिया है। और आपको पता होगा कि जब एक डूबती हुई कश्ती को कौन जो है ना सहारा दे सकता है, ठीक है, इंसान तो आप ये कह रहे हैं कैटेगरिकली मौलाना साहब ने इस हुकूमत को मानने से इनकार कर दिया और वो हुकूमत का हिस्सा भी बनने से उन्होंने इनकार कर दिया है। एक तो ये बात क्यों इसलिए जी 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 अभी आसिफ अली जरदारी साहब गए थे, तो उनकी मुलाकात की जो खबर रिपोर्ट हो रही है वो यही है कि उन्होंने कहा है कि ये जो आईनी तरमीम हो रही है जिसमें काजी फाइज ईसा साहब आप कोर्ट को कवर भी करते हैं, उनकी एक्सटेंशन मकसूद और मतलूब है। तो आप समझे कि वहां पर मौलाना कोई हमायत कर सकते हैं काजी फाइज ईसा से, क्योंकि अभी ये नामूस रसालत के हवाले से तो एक बड़ा शो डाउन हुआ है बड़ी मौलाना साहब और काजी फाइज ईसा के दरमियान, और फिर वो तरमीम भी तब्दील करवाई गई। फैसला हालांकि ये अनप्रेसिडेंटेड है कि रिव्यू में जब कोई पिटीशन जाती है तो रिव्यू एक ही दफा होता है। रिव्यू में फैसला दिया था काजी साहब ने, लेकिन फिर बदलना पड़ा, रिव्यू को भी बदलना पड़ा, रिव्यू पर रिव्यू। तो ये उसके बावजूद ईसा साहब को ये एक्सटेंशन दे सकते हैं या मौलाना फजल रहमान साहब हिमायत कर सकते हैं आईनी तरमीम के हवाले से? उसके हवाले से आपको मैं लेटेस्ट इंफॉर्मेशन दे रहा हूँ कि आज ही जो इनके जो सेनेटर्स हैं और बड़े नामी गिरामी वकील भी हैं, कामरान मुर्तजा साहब जो कि जमीयत उलमा इस्लाम के सेनेटर हैं, उनसे मेरी बात हुई तो उन्होंने मुझे बताया कि चूंकि ये जितने भी कानून साजी कर रहे हैं ना, चाहे वो इलेक्शन तरामीम और दूसरा जो खास तौर पर जो जजों की एक्सटेंशन के हवाले से, तो उसमें कामरान साहब ने बताया कि अभी तक हमारे साथ वो जो मुरवजा जो ड्राफ्ट है ना वो नहीं पेश किया गया, हमारे सामने नहीं रखा गया। और उन्होंने ये भी कहा कि पर्सनली उन्होंने कहा ये पार्टी के बयान तो नहीं, मैं पर्सनली भी मैं कहना चाहता हूँ कि इस वक्त ये हालात ऐसा नहीं है, ये हालात इस तरह की इजाजत नहीं देता कि सुप्रीम कोर्ट में आप जजेस बढ़ाए या हाई कोर्ट में जजेस बढ़ाए। और शिराज भाई मैं आपको एक बात बताऊं, असल में मसला ये है ना कि पाकिस्तान के आम आवाम को इससे क्या सरोकार, एक हाई कोर्ट में जज की तैनाती होती है या जजों की एक्सटेंशन होती है या और मजीद जजेस लगाए जाते हैं, सुप्रीम कोर्ट में काजी फायजी साहब को एक्सटेंशन मिलती है नहीं मिलती है और मजीद जजेस वहां पे लिए जाते हैं, अवाम का इससे क्या सरोकार शिराज भाई? अवाम बेचारा तो इतना रुला हुआ है, आपको पता भी है, पूरी दुनिया को पता है कि इस वक्त पाकिस्तान के माशी हालात क्या है, पाकिस्तान की इक्तिसादी हालात क्या है, कोई यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करने नहीं आ रहा, हजारों नौजवान जो है मुल्क छोड़कर चले गए हैं, गरीब का कोई परेशान हाल नहीं है, महंगाई बहुत ज्यादा है, बेरोजगारी बहुत ज्यादा है, बिजली के नरकों में जो है ना कितनी ज्यादा होशरबा इजाफा हुआ है, पेट्रोल की कीमतें कभी बढ़ जाती है कभी ढल जाती है। इस तरह जो आम आदमी है वो उसका तो जीना महाल हो गया है। तो ये आपको मैं बात कर रहा हूँ ना कि मौलाना फजल रहमान साहब जो है, चाहे वो कानून साजी को वो हुकूमत का साथ दे, इस हवाले से मौलाना साहब का स्टांस बड़ा क्लियर था मियां शहबाज शरीफ साहब को, और उन्होंने जो तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया वो ये था कि 8 फरवरी के इंतखाबात में जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान के तकरीबन 25 सीटों पे उनके उम्मीदवार पूरे पाकिस्तान से, KPK में, सिंध में, बलूचिस्तान में, पंजाब में उन्होंने इलेक्शन लड़ा और उसमें बाकायदा तौर पर जिस तरह इन्होंने धांधली की उनके उम्मीदवारों को जो है हराया गया। और अब जमीयत उल इस्लाम की कौमी असम्बली में 5-6 सीटें हैं जो अभी जो कुछ वो माले गनीमत में जो 6 सीटें मिली थी जो पाकिस्तान तरीके इंसाफ से ली गई थी, उनमें से उनको 2 सीटें मिली है। लेकिन अब भी मौलाना फजल रहमान साहब का ये कहना है कि हमें 25 सीटें मिलनी चाहिए थी और हम जीत चुके थे, लेकिन हमें अभी सिर्फ 5 सीटें मिली है कौमी असम्बली में, तो हमारे 20 सीटें भाई वो कहा गई। एक बात, दूसरी बात यह है कि अगर मौलाना साहब इस हुकूमत का साथ देते भी हैं तो इन हालात में तो मेरे ख्याल में मौलाना साहब के लिए ये सूट नहीं करता
اور مولانا صاحب بار بار ان سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ فریش انتخابات کیے جائے، کیونکہ اس ملک میں جو ابھی جو موجودہ صورتحال ہے اس کا واحد اور ایک ہی حل ہے کہ نئے انتخابات کرائے جائیں۔ اور جس طرح پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان بھی یہ بار بار مطالبہ کر رہے ہیں، سپریم کورٹ آف پاکستان میں آج فروری کے انتخابات کے بعد ان کی 3-4 پٹیشنیں ہیں، ایک تو الیکشن میں داندلی کے حوالے سے ہے، پھر فارم 45 اور 47 والا معاملہ ہے، اس پر ان کی جو ہے درخواستیں ہیں، پھر ابھی جو 12 جولائی کو جو فیصلہ دیا سپریم کورٹ نے پاکستان تحریک انصاف کی، انہوں نے کہا کہ یہ سیاسی جماعت تھی اور ہے، اور یہ جو ان کی جو مخصوص نشستیں ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کی بنتی تھی، وہ آرڈر جاری کیا، اس پر ابھی تک نہ تو امپلیمنٹیشن کی گئی۔ تو یہ تمام وہ چیزیں ہیں۔ تو اس حالات میں مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہے وہ ان کی دانشمندانہ جو سوچ ہے اور اس کا جو آگے کی سوچ ہے، میرا نہیں خیال کہ ذرائع کہہ رہے کنفرم بھی کیا کہ مولانا صاحب جو ہے وہ اس حکومت کے ساتھ کچھ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور نہ ہی کچھ کوئی وزارتیں لینا یا سہیل صاحب یہ بتائیں کہ سننے میں ہے کہ حکومت نے پی ٹی آئی کے لیڈروں کے ساتھ رابطہ کر لیا ہے کہ کوئی مذاکرات کریں اور کوئی وے فارورڈ نکالیں، کیونکہ ساری کوششوں کے باوجود حکومت چل نہیں رہی ہے کسی، جیسے کہ آپ نے کہا یہ کہیں کنارے لگ نہیں رہی ہے، معیشت نہیں ہے، پولیٹیکلی استحکام نہیں ہے، ملک میں انویسٹ نہیں آ رہی۔ ایک اور بڑی بری خبر ہے، ہم چونکہ باہر بیٹھ کر پاکستان کے بارے میں بات کرتے ہیں تو لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم پاکستان کے حالات پر کہتے ہیں نا جلتی پر تیل چھڑک رہے ہیں۔ جو اسلامی ممالک ہیں جس میں سعودی عرب ہے، یونائٹڈ عرب ایمریٹس ہے، یا برادر ملک ہیں جیسے چائنا ہے، انہوں نے قرضے کو رول اپ دوبارہ کرنے کے بارے میں ابھی تک پاکستان کو گرین سگنل نہیں دیا ہے۔ مشکلات ہیں کے لیے، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی مذاکرات اس طرح کامیاب ہو سکتے ہیں، یا کوئی عمران خان صاحب اس پر راضی ہو جائیں گے کہ اس حکومت کو چلنے دیا جائے 1-2 سال کے لیے، 6 مہینے کے لیے؟ یہ مجھے اس پہ بڑی ہنسی آ رہی ہے شیراز بھائی، وہ یہ ہے کہ جو حکومت نے جو رابطہ کرنے کی کوشش کی ہے، آج ہمارے دی نیوز اخبار میں اور جنگ اخبار میں سینئر صحافی ہمارے انصار عباسی صاحب، ان کی سٹوری ہے، اور اس میں انہوں نے کہا ہے کہ حکومت جو ہے مسلم لیگ میں وہ خصوصی طور پر اب پاکستان تحریک انصاف سے رابطہ بات چیت ڈائلاگ کے لیے کچھ ایفرٹ کرنے جا رہی ہے، اور اس سلسلے میں انہوں نے جو سابق وزیر داخلہ تھے اور اب موجودہ جو مشیر ہے برائے سیاسی امور وزیر اعظم کے رانا ثناء اللہ صاحب، ان کو ٹاسک دیا گیا ہے یا دیا جا رہا ہے کہ وہ محمود خان اچکزئی سے رابطہ کرے اور پاکستان تحریک انصاف سے جو ہے باقاعدہ طور پر جو ڈائریکٹ جو ہے بات چیت کا عمل جاری کیا جا سکے۔ لیکن اس میں بقول انصار عباسی صاحب، انہوں نے نون لیگ نے یہ شرط رکھی ہے، بلکہ وہ سٹریس کیا ہے، زور دیا ہے کہ یہ جو مذاکرات ہے یہ پس پردہ ہو، بیہائنڈ دا سین ہو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جو مذاکرات کرنے وہ جائیں گے تو وہ پس پردہ اس لیے ہو کہ چونکہ پاکستان تحریک انصاف کو پتہ ہے کہ ان کے ورکرز اور رہنما تو یہ نہیں چاہیں گے کہ عمران خان صاحب جو ہے اس حکومت کے ساتھ مذاکرات کرے، تو لہٰذا انہوں نے کہا کہ یہ بیہائنڈ دا سین ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، اور ڈائریکٹ مذاکرات ہونے چاہیے۔ تو یہ بات ہے کہ اب یہ جو آگے کس طرح سلسلہ بڑھے گا، لیکن اس پہ اگر میرا تجزیہ اگر آپ سننا چاہیں تو میں یہ کہوں گا کہ آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان صاحب تقریباً 1 سال سے پابندی سلاسل ہے اڈیالہ جیل میں، اور سینکڑوں مقدمات ان پر درج ہوئے ہیں، میجارٹی مقدمات میں تقریباً وہ بری ہو چکے ہیں، سائفر کیس میں وہ بری ہو چکے ہیں، عدت والے کیس میں وہ بری ہو چکے ہیں، ٹھیک ہے نا، اور ابھی ایک 190 ملین پاؤنڈ والا کیس ہے وہ بھی چل رہا ہے، اس پہ تقریباً کوئی 70-80% پیش رفت ہوئی ہے، اور دوسرا جو توشہ خانہ 2 ریفرنس دائر کیا گیا وہ کیسز ہے۔ اور
عمران خان صاحب کے خلاف جو 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے کوئی 12-13 جو کوئی ان کے جو جوڈیشل ریمانڈ کے حوالے سے، جسمانی ریمانڈ کے حوالے سے جو باتیں تھی، وہ تو بھی آپ کو پتا ہوگا شاید کہ لاہور ہائی کورٹ نے باقاعدہ وہ بھی ساری ختم کر دی تھی، اور لاہور ہائی کورٹ نے باقاعدہ بتایا تھا، کیونکہ جب پراسیکیوٹر نے بتایا کہ جی عمران خان کا بیانیہ اس طرح کا تھا کہ جناب اس کے لیے جو ہے 9 مئی کا، تو اس نے کہا جناب بیانیہ میں عدالتیں بیانیہ پر نہیں چلتی، بیانیہ عدالتیں جو ہے وہ ثبوت پر چلتی ہے، تو اس طرح وہ تمام کیسز آہستہ آہستہ، تو شیراز بھائی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ عمران خان صاحب کس طرح اپنے جو ان کے جو جو بھی پوائنٹس ہیں یا ان کے جو بھی نظریہ ہے وہ کس طرح اس پر کمپرومائز کر سکتے ہیں، اور خاص طور پر وہ تو سہیل بھائی ایک اور بات ہے، سوال بھی ہے اور تجزیہ بھی ہے کہ عمران خان کے پاس ہے کیا؟ وہ 1 سال میں تو جیل، 1 سال سے تو جیل میں ہے، اور اس کے علاوہ حکومت خیبر پختونخوا کی ہے، وہ بھی وفاقی حکومت کی طرف سے اس کو جو پابندیاں ہیں، وہاں پر ایک گورنر بیٹھا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ پنجاب میں تو اس طرح ان کی ووٹیں تو ہیں، پارٹی جیتی ہوئی تو ہے، لیکن ورکروں کو کوئی جلسہ نہیں کرنے دیا جاتا، باہر نہیں نکلنے دیا جاتا۔ سندھ کی بھی یہ حالت ہے، بلوچستان کی بھی یہ حالت ہے۔ تو آئی ڈونٹ نو کہ حکومت اگر اسٹیبلشمنٹ بھی ساتھ میں ہے، ساری پارٹیاں بھی ساتھ میں ہیں، 2 بڑی پارٹیاں نون لیگ اور پیپل پارٹی، ایم کیو ایم، اور اسٹیبلشمنٹ کی 3 پارٹیاں بھی ساتھ میں ہیں، تو آئی ڈونٹ نو کہ وائی ملک ان سے نہیں چل رہا ہے۔ اس کی بنیادی وجہ تو یہی ہے کہ عوام کی حکمرانی نہیں ہے، اور خود اتنا پینک کس چیز کا ہے کہ ابھی فیض امید کو پکڑا اور اس کے بعد اس کو وعدہ معاف گواہ بنانے کی کوششیں ہو رہی ہیں، اور بہت ساری ملٹری کورٹس کے اندر عمران خان کا ٹرائل کرنے کی کوشش ہو رہی ہے۔ یہ بھی خبر ہے کہ شاید انہیں باہر بھیج دیا جائے، یہ بھی، اور عمران خان اس پر راضی نہیں ہوں گے، بہت ساری چیزیں۔ بہرحال ہمارا پروگرام آج کافی لینتھی اور لمبا بھی ہو گیا ہے۔ انشاءاللہ سہیل بھائی آپ سے جو عدالتوں میں کیس لگے ہوئے ہیں عمران خان کے یا باقی جو معاملات ہیں، اس کے اوپر میں ایک باقاعدہ اپنے ناظرین کو بتا دوں کہ سہیل صاحب کو میں خاص کر کے کیسوں کے حوالے سے، عمران خان کے کیس ہیں، قاضی فائز عیسیٰ کے کنڈکٹ ہے، آنے والے چیف جسٹس ہیں، ججوں کی تعداد ہے، یہ سارے معاملات ان سے انشاءاللہ آئندہ کے پروگرام میں ڈسکس کریں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اپنے میزبان شیراز خان کو سہیل خان صاحب اسلام آباد کے ساتھ اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔